अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू दोस्तों। जैसा कि आप बखूबी जानते हैं कि पाकिस्तान में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की तरफ से एक प्रोटेस्ट जारी थी, एहतजाज जारी था साद रिजवी की गिरफ्तारी के बाद। और पिछले 2 दिनों में जो कुछ आशिकान रसूल ने किया है मुल्क के साथ, उसको सुनकर, उसको देखकर इंसान का सर जो है ना शर्म से झुक जाता है। अपने आप को आशिकान रसूल कहने वाले और इस तरह के इकदाम करने वाले, इस तरह का एहतजाज, अगर आशिकान रसूल है तो क्या ही अच्छा हो कि एक अच्छा सा पुरअमन एहतजाज किया जाए। कहीं बैठे हो, किसी सड़क के किनारे पे बैठे हूँ या किसी शॉपिंग मॉल के सामने बैठे हूँ और वो एहतजाज कर रही हूँ और देखने वाले ये कह रही हूँ, वाह कर रही हूँ कि लोगों देखो ये ऐसे होते हैं जो आशिकान रसूल हैं, जो इस्लाम के एक्चुअल दाई हैं, पैरोकार हैं, ये लोग हैं। लेकिन ये नहीं, कल से लेकर आज तक इन आशिकान रसूल ने, और मैं तो सच्ची बात कहूंगा, इनको आशिकान रसूल के कहने के बजाय मैं इसको कहूंगा ये कि तहरीक लब्बैक के ये दहशतगर्द हैं, तो इन गुंडे, इनका जो साद रिजवी ने इसका बाप होता था खादम हुसैन चंगड़, अब उसका बेटा साद हुसैन मसली जो है ना वो अब मैदान में आ गया। यानी कि खादम हुसैन चंगड़ गया है तो साद रिजवी जो मसली है वो आ गया है, और उसने भी ऐसा काम करने शुरू कर दिए हैं जो कौम के खिलाफ, आप एक हुकूमत के खिलाफ नहीं लड़ सकते। अगर आप लड़ते हैं बहुत ज्यादा कॉन्सिक्वेंसेस उसको हुकूमत को बर्दाश्त करने पड़ते हैं। हम जो है ना पैरा देंगे खत्म नबूवत का, और तो तुम चमचे और अपनी बूथा संभालो कहीं जाकर पैरा दोगे। इस्लाम हम पर नाजल नहीं हुआ था, ये और लोगों पर नाजल हुआ, हम बाद में बने हैं। तो जिन पर नाजल हुआ था ना उनमें जाकर देखो कोई बात कर रहे हैं खत्म नबूवत पर पैरा देंगे। सारी दुनिया जानती है, बच्चे से भी पूछे ना 8-10 साल के, उसको पता है हजूर पाक आखिरी नबी थे और उनके कोई पास नबी, उसके बाद कोई नबी नहीं आने वाला। इसमें खत्म नबूवत का पैरा देने वाला कौन सा मसला आ गया? यानी कि आप लोगों को बताएंगे कि तफज़ नून से रसालत कैसे किया जाता है। ये कौन सा बंदा है जिनको तालीम देता रहा इस तरह की? ये कौन सा बता तफज़ नामूस से रसालत के लिए हम तो अपनी जान भी दे देंगे। ये फ्रांस चीज क्या है? ओ यार, फ्रांस एक बहुत बड़ा मुल्क है, आप उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। आप उनका सफीर भेज देंगे, आप अब मुल्क के एक बहुत बड़े तबाही के दाने पर लेकर जा रहे हैं। ये ऐसे मौलवी हैं जो आरामी 8-10 जमाते फेल, इसने 3rd क्लास FA अगर किया होगा, 3rd क्लास FA इस बंदे को इतना कौन पता होगा कि FATF जिसको फैटफ भी कहते हैं, जो फाइनेंशियल टास्क फोर्स है, उसने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में डाला हुआ है। और ग्रे लिस्ट में जो पढ़े लिखे लोग जानते हैं, जो कोई उल्लू के पट्टा कोई तो अगर देख रहा है ना मेरा चैनल, तो मैं कुछ नहीं कह सकता। कोई बंदे का पुत्र जो पढ़ा लिखा नहीं, जिसका दिमाग है, वो अगर मेरा चैनल देख रहा है ना, उसको पता है कि जो फैटफ में डाला गया उसमें पता क्या डाला गया एक्चुअल, कि जो पाकिस्तान है वो दहशतगर्दों के चुंगल में आ चुका है। पाकिस्तान जो है दहशतगर्दों के हाथ में है वो, इस वजह से उन्होंने फैटफ में उसको डाला है ग्रे लिस्ट में। अब ग्रे लिस्ट में से पाकिस्तान निकलने जा रहा था, चंद महीनों बाद उनकी फिर दोबारा मीटिंग होनी थी, चांसेस यही थे कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकाल दिया जाए। लेकिन जितने मौलवी हैं ना दाढ़ियां वाले बकरे, इन्होंने ये किया कि मुल्क को उसी तबाही के दाने पर खड़ा किया है, जिसमें अगर उसके सफीर को बाहर निकालते हैं ना फ्रांस के, तो इसका मतलब है कि फैटफ आप पर और कदगन लगा सकता है, आपको और ग्रे लिस्ट से कभी नहीं निकालेगा आपको। अगर ग्रे लिस्ट में आप फंसे रहते हैं पूरी जिंदगी, आप कहीं से पैसे नहीं ले सकते, कोई अच्छे तरह का क्रेडिट नहीं ले सकते, महंगे दामों आपको कर्जे मिलेंगे, आप किसी किस्म की क्रेडिट की सहूलत किसी मुल्क से नहीं ले सकते। लेकिन जो है आपने नहीं किया। आपने ये नहीं सोचा कि जो ये हमारे साथ जो हो रहा है, ये कोई जो है ये मुल्क के लिए मुश्किल है, आपके लिए कोई बात नहीं है। फ्रांस के सफीर को निकाले, हम जो है ना हम तो पैरा देने वाले हैं। तफज़ नमूस और रसालत जो है ना वो हमारी जिंदगी है, हमारे बच्चे भी करवाना। हमारे बच्चे क्यों करवाना जी, क्यों करवाना? यानी कि कोई दुनिया को बंदा कोई ऐसा है जिसकी इस बात की समझ आनी पड़ती है। तफज़ नमूस और रसालत पूरी दुनिया में पूरे मुसलमान बैठे हुए हैं, कोई अभी आपने सुना है इसका ऐसा कोई जलसा निकाल रहा हो? ऐसी तहरीक एक जगह मुझे दिखाएं जहां तहरीक ऐसी चल रही हो जिसमें कहो कि हम तफज़ नमूस और रसालत के लिए तहरीक चला रहे हैं, या हम जो खत्म नबूवत पर पैरा देंगे। इसने कानून बनाया था, उसने कानून बनाया था, कानून बनाए या ना बनाए आपको तो पता नहीं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई दूसरा नबी नहीं आने वाला, वो आखिरी नबी है।
हम मुसलमान हैं, हम इस पर ईमान रखते हैं कि यही बात है, इससे आगे दो राय नहीं है। अगर ऐसी बात है तो आप मैं पैरा कौन देने वाला खत्म नबूवत के? आप कौन हो जो पैरे देने वाले? मतलब क्योंकि आपने दाढ़ी लेकर लाइसेंस लगाया हुआ है, ब्रेकें लगा सकते हैं आप, तो इस वजह से फिर आपने ये किया है कि आपने कहा कि हम ये करेंगे, और पूरे दुनिया जो यार बहुत दुख होता है इन लोगों को। मजहबी इंतहा पसंदी और मजहबी दहशतगर्दी ने हमें इस मुल्क को, पाकिस्तान को तबाह बर्बाद कर दिया है। फिर क्या कहा जाता है पाकिस्तान जो है ना वो इस्लाम के नाम पर बना था? नहीं यार, कोई कब नहीं, कुछ नहीं बना था। पाकिस्तान एक बना था कि लोग आजादी से जिंदगी गुजार सकें, ये मुसलमान इस्लाम के नाम पर कुछ नहीं बना था। बाबा कायदे आजम जो है वो आपको लगता था कि मुसलमान टाइप बंदे थे? बाबा कायदे आजम ने बनाया था, तो उन्होंने क्या क्या वो बनाया था? उनको मुझे तो पता नहीं, उनको बेसिक इस्लाम का पता भी होगा, तो उन्होंने कैसे ये मुल्क बना दिया? उन्होंने बनाया था मुल्क के इनके जूते पड़ते हैं रोज हिंदुओं से, तो सिखों से जूते पड़ते हैं, इनके लादा मुल्क बना दो, बस इतनी सी बात है, जूतों से बचाने के लिए। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह, कुछ नथिंग टू इट हैज नथिंग टू डू विद एनीथिंग। सच्ची बात में इससे कोई तल्क नहीं है। पाकिस्तान इसलिए बनाया गया था कि इनको जूते जो पड़ रहे थे, चांसेस से जो गाय का मूत्र वो खुद भी थे ना, पाकिस्तानियों को पढ़ना, ये अगर रहता था इनको भी पिलाना था उन्होंने, क्योंकि हम इतने आरामी हैं, उन्होंने हमें इसका कोक बनाकर पिलाना था, क्योंकि हमने कंट्रोल नहीं होना। मैं जो मजहबी दहशतगर्दी है, मजहबी इंतहा पसंदी है, बुनियाद परस्ती है, बंदे को ऐसी जगह लाकर कर जाती है जहां मुल्क जो कभी वापस नहीं आ सकती, कौमें फिर वापस नहीं आ सकती, ऐसी जैसे अफगानिस्तान का साथ हुआ है। अफगानिस्तान हम कहते हैं ना ये जीत गए जी, तालिबान ने अमेरिकनों को भगा दिया। अमेरिकनों ने असला दिया था तो उन्होंने रूस के साथ जंग लड़ी थी। कभी आप अपना दिमाग इतना सा ये भी इस्तेमाल कर लिया करो। अमेरिकन अगर उनको अपना असला ना देते तो जो तालिबान है किसके साथ लड़के? अपने डंडों के साथ या कुल्हाड़ियों के साथ? अमेरिका अगर चाहे ना अफगानिस्तान का 2 मिनट में कब्जा कर सकता है। अब एक और दोस्त मेरा ना, आज की बात है, वो मैं कमेंट दे रहा था, आपको चीजों का इल्म नहीं है, अमेरिका ने हमारा पाकिस्तान का कुछ नहीं बिगाड़ा, ये फ्रांस क्या कर सकता है? घर बैठे देखा, इसको कहते हैं आंखें खुले हुए ख्वाब देखना। जिसकी ये प्रॉब्लम है कि हम लोगों की प्रॉब्लम है कि हम दिमागी तौर पर दहशत करते हैं, दिमागी तौर पर इंतहा पसंद है। हम यस्टरडे से ये हो रहा है कि हॉस्पिटल जो बंद, अस्पतालों पर हमले, पुलिस पर हमले, लोगों की गाड़ियां जला रही हैं, पुलिस वालों पर को मारा जा रहा है, बंदूकों को शहीद कर दिया गया है, गैस की सप्लाई जो जारी थी वो रोक दी गई है, जनरल अस्पताल लाहौर जो है वो उस पर हमला किया गया है, पेशेंट जो है रुल रहे हैं, एम्बुलेंस वो जा नहीं रही। क्यों? क्योंकि सातम रिजवी को के बेटे को, साद रिजवी को गिरफ्तार किया गया है और उसकी डिमांड यह है कि फ्रांस का जो सफीर है उसको वापस किया जाए। पता होने के, इतना इल्म ना होने के वजह से कि फैटफ जो है ना इन मुल्कों के अंदर है, इन लोगों की भलाई हुई है। अगर आप कोई भी इंतहा पसंद कदम उठाते हैं उनके खिलाफ, आज पाकिस्तान को वो जिंदा दरगोर कर देंगे, पाकिस्तान को वो बैंकरप्ट करने की एहलियत रखते हैं। लेकिन नहीं, क्योंकि मौलवी साहब ने हलवा खाया है, कुकड़ भी खाए लिए हैं, गर्मी चढ़ गई, अब उन्होंने सोचा क्योंकि उसका जाता क्या है? ऐसे बंदूक बताओ मुझे, साद रजी है कौन? एक खोते का पुत्र, इसको ये एक चीज क्या है पहले ये बताइए। इसने एक दम में दहशतगर्द कर दिए तैयार, तो दहशतगर्दों ने जाकर अपने मुल्क की चीजों को, हमला को तबाह करना शुरू कर दिया, सोचे समझे बगैर काम। पहले ये गरीब मुल्क है, हमारे पास पहले ही कुछ नहीं है। मेरे भाई की बात किया, फ्रांस किया, अमेरिका ने कुछ नहीं बिगाड़ा, हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता कोई, सिर्फ उस वक्त बिगाड़ सकता है जब पैसे की जरूरत पड़ती है, तो हम फिर पैसे अपना फिर बक्सा उठाते हैं, तो फिर सोचते हैं कि हम पैसे मांगते हैं इनसे जाकर। जो ऐसी बातें करने से पहले खुद कुछ प्रोड्यूस तो कर लो। पहले जो सुई वो होती है ना धागा जिसमें डालते हैं, धागा भी और सुई भी खुद प्रोड्यूस करना शुरू कर दो। वैक्सीन तो ऐसी चीजें, तो ड्रोन तो बाद की बात है ना। JFS सेंटर हमने बना लिया, पता भी नहीं है वो चाइना ने बनाए, क्योंकि हम लोगों का, क्योंकि आपको थोड़ा बहुत इन्होंने जाते हैं चीजों के। ये ऐसी चीजें जैसे इंडिया कहता है वैक्सीन हमने बनाई है, इंडिया ने एक नहीं वैक्सीन नहीं बनाई। उसकी वजह होती है ये चीजें लाइसेंस ले लेते हैं, उनकी कोऑपरेशन से उन कंपनियों के साथ मिलकर चीज बना लेते हैं। JF सेंटर जो है ना हमारा नहीं बनाया हुआ, चाइना ने बनाया। हमसे एक मोटरसाइकिल उसका एक पुर्जा नहीं बनता, मोटरसाइकिल का पुर्जा नहीं बनता, हमने जहाज कैसे बना लिया बताए मुझे? क्योंकि हम कोई चीज हम प्रोड्यूस नहीं करते, पैसे लोगों से मांगते हैं, फिर घर में बैकर करते भी हैं, फिर घर में बैठा हम लोग करते भी हैं कि जो यार ये मुल्क है हम तो ऐसे कर देंगे। अमेरिका ने ड्रोन अगर आप भेजा थे तो हम चीखने लगे थे, ड्रोन से अटैक करता था ना अमेरिका, महीने में 1 या 2 अटैक होते थे, सिर्फ ड्रोन थे।
ہم چیخنے شروع ہو گئے تھے. یہ سعد رضوی ہے نا, اس کو بچ کر رہنا چاہیے, کل رولنس کی طرف بھی آ سکتا ہے. سچی میں بتا رہا ہوں, میں جھوٹ نہیں بول رہا. یہ آنا والا اسامہ بن لادن بنے گا یہ بندہ. اور اس بندے کو کوئی بھی بندہ سن رہا ہے, ملک کا طے اور ملک کو طے وبالا کر دیا آپ لوگوں نے, ستیہ ناس ملک کا کر دیا ہے. اور میں حیران ہو گیا ہوں یہ ہماری فوج سے, کہ ہماری فوج جو ہے نا وہ میرا خیال ہے کہ روح افزا کا شربت بھی کر سو گئی ہے چپ کر کے. بارڈروں پہ جا کے لڑیں گے, جب پیسے تو آپ یہاں سے لیتے ہیں, کوٹیاں آپ کی شہر میں ہوتی ہیں, تو بارڈروں میں کیوں صرف لڑیں گے جا کر جی؟ جب ملک کو نقصان ہو رہا ہے, ملک کے املاک کو نقصان ہو رہا ہے, تو آپ کیا کر رہے ہیں؟ فوجیوں کو چاہیے تھا, فوج کو آ جانا, ان کو چترول کرنا, ان کو لمبے ڈال دینا, ان کو لمبا ڈالنا دینا بہت ضروری ہے. سارے دہشت, یہ تحریک لبیک پاکستان کے دہشت گرد ہیں, یہ گنڈے ہیں, یہ عام آدمی نہیں ہے, ان کو لمبا ڈالنا بہت ضروری ہے. یہ فوج کو چاہیے کہ ان کے فوری ایکشن لیں ان کے پر, ان کو فوج کو چاہیے کہ خود آ جائے, یہ نہیں کہ گورنمنٹ پہ جائے. فوج کی بہت پاور ہے, اس کی ضرورت ہی نہیں ہے کسی سے لینے کی اجازت, آ جائے فوراً سب کو لمبا ڈال دے. اور یہ جو گنڈا گرد ہے نا, یہ جو کہتے ہیں جی کہ فرانس نے, ہم نے سفیر واپس بھیجنا ہے, وہ یار بندے کے پتروں تھوڑے بہت کو کانسیکوینسز بھی دیکھ لو, کہ اگر ملک کو سفر کرنا پڑتا ہے, یہاں کا پرائم منسٹر جاتا ہے وہ شرمندہ پھرتا ہے. تحفظ ناموس رسالت وہاں جا کر نہیں بتایا جا سکتا. وہ لوگ, ہم مسلمان ہیں, ہم سوچتے ہیں اسلام سچا مذہب ہے, لوگ نہیں سوچتے اس طرح. اگر یہی لوگ سوچتے ہوتے تو ساری دنیا مسلمان ہوتی نا. پھر ختم نبوت پہ ہم ڈانگ لے کر پہرا دیں گے, مطلب ہے تو پوری دنیا میں یار یہ اسلام ہم پر تو نازل بھی نہیں ہوا تھا, تو ہم تو بعد میں مسلمان بنے ہیں. تو جن پہ نازل ہوا تھا وہ ایسے کرتے ہیں ختم نبوت. پھر کبھی بتائیں سعودی عرب کا کوئی بندہ یہاں آئے وزیر, اس نے کلمہ بھی پڑھا ہوا تقریر کرتے ہوئے پہلے. ہمارے تو پرائم منسٹر پر جہاں جاتے ہیں صورتیں پڑھتے ہیں, تو وہاں انہوں نے کبھی کلمہ بسم اللہ بھی پڑھا ہے کبھی انہوں نے نہیں. کوئی بندے کو تھوڑا سا کوئی بندہ انسان سوچتا بھی ہے کہ جو اقدام آپ کر رہے ہیں یہ ملک کے لیے کتنا نقصان دہ ہے. اپنا پل خراب کریں گے, دکانیں خراب کریں گے, ہاسپٹل خراب کریں گے, فوجیوں پر حملے کریں گے, پولیس پر حملے کریں گے, گیس سپلائی پر روکیں گے, تو ہمارے عام نارمل جو لوگ ہیں, وہاں ملک میں رہنے والے نارمل جو لوگ ہیں وہ سفر کریں گے. لوگ جو ہے وہ سحری کی پہلے روزے کی تیاری کر رہے تھے, لوگ سب پہلی سحری کی تیاری کر رہے تھے, تو سارے دہشت گردوں نے, یہ تحریک لبیک پاکستان کے دہشت گردوں نے آ کر ان سب پر حملہ کرنا شروع کر دیا, اور ان کی زندگیوں کو جیرن کر کے رکھ دیا, ان کی زندگیوں کو اپ سائڈ ڈاؤن کر دیا. ایک آپ کو یعنی کو کسی کو شرم بھی نہیں ہے, سعد رضوی کو بھی شرم نہیں آئی, اور ان کے جو چیلے ہیں چمچے ان کو بھی شرم نہیں آئی کہ یار آج پہلے روزہ ہونے جا رہا ہے, لوگ بیچارے سامان خرید رہے ہیں, 16 سودا سلف خرید رہے ہیں کہ سحری کا انتظام کریں گے, تو ہم کیا کر رہے ہیں. یہ ادھر کورونا وائرس جو ہے بری طرح پھیلا ہوا ہے, اس کا مذاق بار بار بڑھایا جاتا ہے کہ یہ کورونا وائرس پھیل رہا ہے, یہ مذاق کر رہی ہے, ایسے تو ہوتا نہیں ہے. او یار کوئی تھوڑا بہت جو بھی کوئی بھی سن رہا ہو, بندے کے پتر جاؤ, بن جاؤ, گھروں میں جاؤ, گھروں میں جاؤ. آپ کا ایک طریقہ ہے کہ فوج آ جائے کہ تو آپ کو لمبا ڈالے, پھر گھروں میں پکڑ پھر کہتے ہیں لواکین کہتے ہیں کہ ہمارے بچے مسنگ ہو گئے ہیں, گمشدہ بچوں کا پھر کیس جاری ہونے لگتا ہے. تو جو آپ لوگ بھی بار پھر رہے ہیں, سن نہیں ڈرے, جلدی آپ کے خاندانوں کے یہی کہنے والے ہیں کہ ہمارے بچے گمشدہ ہو گئے ہیں, کیونکہ آرمی آپ کو پکڑنے والی ہے جلدی. آپ کو اتنی بری چترول ہوگی نا, سچ آپ کو, آپ کے سعد رضوی کو بھی لمبا ڈالا جائے گا, اور جو آپ سب ہے نا, آپ کو سب کو لمبا ڈالا جائے گا. اور سعد رضوی ہے نا, میرا خیال ہے اس کو تحریک لبیک پاکستان ہے, اس کو دہشت گرد تنظیم جو ہے نا قرار دیا جائے گا جلدی. یہ دہشت, اس کو بین کر دیا جانا چاہیے پہلے بھی فوری طور پر, کیونکہ وہ جو خادم حسین رضوی جو چنگڑ تھا نا, اس کے بعد یہ سعد حسین رضوی جو مسلی ہے نا وہ اب آ گیا ہے لچھے دار باتوں سے, چکنی باتوں سے, چرب زبانی سے لوگوں کو پاگل بنانا. جب پوری دنیا مسلمان وہاں بیٹھی ہوئی ہے, ان کو کچھ نہیں ہو رہا, وہ کچھ نہیں کر رہے, تو ہمیں کو گرمی, کیونکہ ہمیں حلوا کھانے کا ایسا بندوبست کیا ہے کہ مڑ حلوا کھا دیتے ہیں ایک مہینے میں, تو گرمی چڑھتی ہے تو سوچتے ہیں گھروں جا کر اب ہم نے کوئی چرب زبانی سے لوگوں کو پاگل بنانا ہے. وہ کچھ شرم میں جا کرو, بندے کے پتروں, کچھ شرم میں جا کرو. آنے والا وقت اس طرح نہیں ہے, پاکستان کو مشکل میں نہ ڈالو. پاکستان کے پرائم منسٹر کو, پاکستان کے جو لوگ ہوتے ہیں, سفارتکار ہوتے ہیں جو باہر کے ملکوں میں ہوتے ہیں, وہ ان کو فیس کرنا پڑتا ہے یہ سارے معاملات کو. آپ لوگ گھروں میں بیٹھ کر تقریریں کر دیتے ہیں, گھروں میں بیٹھ کر جلسے جلوس کرتے ہیں, یا آپ پروٹیسٹ جو کرتے ہیں وہ پرتشدد پروٹیسٹ ہوتا ہے, وہ نارمل پروٹیسٹ بھی نہیں ہوتا. جب آپ کتنا چاہو کہ آپ پروٹیسٹ کر بھی رہے ہیں, آرام سے کر رہے ہوں, تو ساری دنیا آپ کی تقلید کرے, لوگ آپ کی مثالیں دیں کہ لوگ یہ جو عاشقان رسول ایسے ہوتے ہیں. لیکن آپ نے ایسا نہیں کیا. آپ نے لازمی ملک کو مشکل میں ڈالنا ہے. آپ نے وزیر اعظم کوئی بھی ہو, زرداری کی پارٹی ہو, جب نواز شریف کی ہو, جب عمران خان کی ہو, سب کو آپ نے مشکل میں ڈالنا ہے. وہ ان کو جواب دینا ہونا پڑتا ہے, ان کو لوگوں کی نظروں کے سامنا کرنا پڑتا ہے. وہاں جا کر یہ نہیں کر سکتے کہ ہمارا ملک جو ہے نا ہم نے بٹھایا ہوا ہے, ڈانگیں انہیں پکڑی ہوئی ہیں, تو وہ ختم نبوت کے پہرے دے رہے ہیں.
کیونکہ لوگ جو ہیں وہ مسلمان نہیں ہیں. کو سمجھنے کی کوشش کرو فرانس کو مسلمان ملک ہے. اگر وہ مسلمان ملک نہیں ہے تو ہماری بات ہم کو ان کی تکلیف ہم کو ان کو مذہبی رواداری کے ساتھ لوگوں کے ساتھ پیش آتے ہیں. دوسروں کے ساتھ ہم دوسروں کے لوگوں کو مانتے ہیں کیونکہ ہم نے ایک ہی کر لیا کہ مسلمان اسلام ایک سچا مذہب ہے. سارے یہی کہتے ہیں. جی ہم کہتے ہیں نا صحیح ہے ایسے ہی کہتے ہیں. جیسے ہم کوٹ کرتے ہیں نا صورتیں وہ بھی ایسے ہی کرتے ہیں. وہ اپنی چیزیں دکھاتے ہیں کہ جی دیکھو ہمارا مذہب سچا ہے. ان کا 10 منٹ ساتھ بیٹھے ہیں تو اسلام کو بالکل غلط کر. وہ کہتے ہیں اسلام آیا کہاں سے؟ یہ تو کہیں ذکر بھی نہیں تھا کہ اسلام کہاں سے بنا لیا. کیونکہ لوگ وہ ایسی باتیں کر سکتے ہیں کیونکہ وہ مسلمان نہیں ہیں. ہم ایسے اس لیے کہتے ہیں کہ اب سکھوں سے پوچھو کہ آپ کا مذہب ہے تو وہ تو کہتے ہیں ہمارا صحیح ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ غلط ہے ہمارا. کیونکہ لوگ اس طرح لوگ بندہ جو بھی جس کا بھی پیروکار ہے جس پر بھی ہم کارآمد ہے عمل پیرا ہے وہ اس کو وہ کہتا ہے کہ ہمارا مذہب جو ہے ٹھیک ہے دوسروں کے غلط ہیں. لیکن ہم نے تو جو ہم میں نا کرسچین ہوں ہندو ہوں باقی جتنے ساری ہوں سکھ ہوں وہ مذہبی رواداری کسی حد تک انہوں نے برداشت کر لی ہے. لیکن جو ہم نہیں برداشت کرتے. ہم یو کے میں آتے ہیں تو ہم ادھر بھی انگلیں دیتے ہیں. سوچیے سمجھے بغیر کوئی انگلینڈ جو ہے وہ کوئی مسلمان ملک ہے. اگر وہ کوئی ایسی باتیں کرے تو ہم کیا کر سکتے ہیں انگلینڈ کا؟ آپ مجھے بتائیں. سفیر بھیج دیں گے سفیر بھیج دیں گے آپ کے پیسے پر بند کریں گے. وہ آپ کو کسی کو اسٹوڈنٹ کا ویزا نہیں دیں گے. کسی کی جو جینون ویزا جن کو چاہیے ہوگا ان کو ویزا نہیں دیں گے. پھر آپ کیا کریں گے بتائیں مجھے. کچھ تو ذرا خیال کرو.